हेलो दोस्तों, तुर्किश सीजन्स रिव्यूज़ में एक बार फिर खुश आमदीद। जैसा कि आपको मालूम है कि ये इस नौइयत का अकलौता चैनल है। ये चैनल ना सिर्फ अपने नाम में मुनफरिद है बल्कि काम में भी यकता है। हम लाते हैं आपके लिए तुर्किश सीजन्स कुरलोश उस्मान सीज़न 2 का दिलचस्पी से भरपूर किस्तवार मगर मुख्तसर जामे खुलासा। आप 2 घंटे की किस्त को 3D इफ़ेक्ट के साथ सिर्फ 15 मिनट में देखेंगे और साथ इस कहानी में दिखाए जाने वाले मनाज़िर के तारीख़ी हक़ाइक़ सुनेंगे। एक ख़ास बात यह है कि इस चैनल में आपको ऐसे दिलचस्प सियासी और समाजी हक़ाइक़ से भी रोशनास कराया जाएगा जो सदियां बीत जाने के बाद आज भी मानवान रूब अमल हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बर वक्त अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलिए। नाजरीन, गुज़िश्ता किस्त में हमने देखा कि सरदार उस्मान आया नकोला को सबक सिखाने के लिए एक बड़ी मुहिम भेजते हैं। ना सिर्फ मुहिम भेजते हैं बल्कि ख़ुद बनफ्स नफीस भी इसमें शामिल होते हैं, लेकिन बावजूद ये मुहिम नाकाम हो जाती है और सरदार के भतीजे बाहिजा को गिरफ़्तार कर लिया जाता है, जिसके बाद में नकोला फांसी देने का इरादा ज़ाहिर करता है। इस तरह सरदार उस्मान कायों की एग्जेक्टिव कौंसल के इजलास में बाहिजा को किसी भी कीमत में रिहा कराने की कसम खाते हैं। ये था गुज़िश्ता किस्त नंबर 43 का रिकैप, और अब हम सुनने जा रहे हैं किस्त नंबर 44 का मुख्तसर मगर जामे खुलासा। लेकिन ठहरिए, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, बर वक्त अपडेट्स के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलिए। जी नाजरीन, इस किस्त में हम देखने जा रहे हैं सरदार उस्मान बाहिजा को छुड़ा पाएंगे, चरकोताई और हैगल खातून का प्यार कैसे परवान चढ़ने जा रहा है, सरदार उस्मान और उसके फ़ौजी कमांडरों का इख्तलाफ क्या रंग लाएगा, क्या सरदार उस्मान बामसी साहब की लाश से गुजर कर सलेबियों से मुज़ाकरात करेंगे, अलीना और फलातियुस का पुराना माशका क्या रंग लाएगा, तारगुन खातून और गोग तोग क्या गुल खिला रहे हैं, कई फ़ौजी सरबराहान और मौजूदा मिस्री और बर्मी फ़ौजी जर्नेलों में क्या चीज़ मुश्तरक है, बामसी साहब को सरदार अदरीस कौन सा जहर देता है, अलेक्जेंडर का क्या अंजाम होने जा रहा है। ये सब कुछ और बहुत कुछ जानने के लिए हमारे साथ रहिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। जी नाजरीन, सरदार उस्मान की सरबराही में कायों की एग्जेक्टिव कौंसल का इजलास जारी है। बाहिजा, जो कि सरदार ख़ानदान का अब तक का वाहिद चश्म चिराग है, इसको आज़ाद कराने की सोच विचार जारी है। दूसरी तरफ सलेबी कले में हाई प्रोफाइल टारगेट की गिरफ्तारी पर खुशियां मनाई जा रही हैं। बाहिजा को फांसी के लिए दूसरे कले मुंतकिल किया जा रहा है। कले में मौजूद सरदार उस्मान के जासूस इनको ख़बरें बहम पहुंचा रहे हैं। रोमन शहनशाह के एलची अलेक्जेंडर की सरबराही में बाहिजा को मुंतकिल किया जा रहा है। अलेक्जेंडर रवानगी से पहले नकोला को अलविदा कहता है। नकोला हेलन के जलूम में खड़े मुस्करा रहा है। इधर इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर अलेक्जेंडर के कले पर सरदार उस्मान की क़ियादत में हला बोल देते हैं, लेकिन जैसा कि पहले बताया जा चुका है, कायों और सलेबियों दोनों के लिए बाहिजा एक हाई प्रोफाइल टारगेट है, तो इसे छुड़ाना इतना आसान नहीं हो सकता जैसे कि काई समझ रहे हैं। इस सले में सलेबियों की वक्ती पसपाई कायों को और ज़्यादा एनर्जाइज कर देती है, लेकिन ये जीत सिर्फ वक्ती ही साबित होती है। एक बहुत बड़ा अपसेट कायों के इंतज़ार में है। वो क्या है, ये जानने के लिए हमारे साथ रहिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। जी नाजरीन, इधर हला जारी है और इधर सलेबी कले में हेलन और नकोला की सेलिब्रेशंस जारी हैं। सलेबी सिपाही मारने के बाद साउची अपने मुजवज़ा बेटे की तरफ बढ़ते हैं। इसके चेहरे पर शनाख्त परेड के लिए डाला गया नकाब उतारते हैं तो अंदर से बाहिजा नहीं बल्कि फलातियुस निकलता है और फलातियुस अपने खंजर से साउची पे वार कर देता है और साउची ज़ख्मी होकर गिर पड़ते हैं। सरदार उस्मान ये मंजर देखकर समझ जाते हैं कि वो जाल में फंस चुके हैं, लेकिन वापसी के रास्ते मसदूद हैं। काई लड़ लड़ कर शहीद हो रहे हैं। जबकि कायों की ताकत कम हो जाती है तो एक और ताज़ा दम ईसाई लश्कर इन पर हमला कर देता है। अभी काई पहले सरप्राइज़ के शॉक से बाहर नहीं निकल पाए थे कि दूसरा लश्कर सर पे आ पहुंचता है। इसका क्या नतीजा निकलता है, ये जानने के लिए हमारे साथ रहिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। इस नए हले से भी काई जमा मर्दी से नबर्द आजमा होते हैं। सरदार उस्मान घोड़े की पीठ पर बैठकर दोनों हाथों से तलवारबाजी का खूबसूरत मुजाहरा करते और दुश्मनों की सफ़ों को चीरते हुए
ان کی طاقت کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ساتھ ہی اپنے مٹھی بھر ساتھیوں کو پسپا ہونے کا حکم دیتے ہیں۔ الیگزینڈر اپنے دستے کے ساتھ تیسرے حملے کے لیے تیار کھڑا ہے۔ سردار عثمان اسے دیکھ کر چونک جاتے ہیں، اپنے لشکر سمیت پسپائی اختیار کر لیتے ہیں۔ اب صلیبیوں کے لیے سردار عثمان کا سر لے جانا اہم ہوتا ہے۔ وہ ان کا پیچھا کرتے ہیں۔ یہ سسپینشن برج ان کا کام مشکل کر دیتی ہے کہ اس جھولتی پل سے کئی لشکر تو عافیت سے گزر جاتا ہے، لیکن جب پیچھے سے صلیبی آتے ہیں تو کئی پل کی رسیاں کاٹ دیتے ہیں، اور اس طرح سردار عثمان زخمی سوچی کو لے کر قبیلے کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف صلیبی قلعے میں افتالیہ اور اس کے والد کا راز کھل چکا ہے۔ وہ دونوں مار دیے جاتے ہیں اور بوہیجہ ابھی تک قلعے میں قید ہے۔ ادھر قبیلے میں کائیوں کے مجلس شورا کا اجلاس ہوتا ہے۔ قبیلے کے سارے سرداروں کو بلا کر سردار عثمان نکولا کا مطالبہ سناتے ہیں کہ بوہیجہ کی زندگی کے بدلے وہ قلعہ +4 مانگ رہے ہیں۔ سردار قلعہ دینے پر رضامند ہو جاتے ہیں، لیکن بامسی صاحب قبیلے کی روایات یعنی کہ آئین کی دہائی دے کر شدید ترین اختلاف کرتے ہیں۔ اس اختلاف کے باوجود بھی سردار عثمان اپنا فیصلہ برقرار رکھتے ہیں اور اپنے چچا دندار کو قاصد بنا کر نکولا کی طرف بھیجتے ہیں۔ ادھر فوجی کمانڈروں میں سراسیمگی بڑھ جاتی ہے کہ جس قلعہ کو انہوں نے جان لگا کر فتح کیا تھا وہ سردار ایسے کیسے واپس کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ یہ کماندار سردار کو اس کا مجرم ڈکلیئر کر کے مارشل لگا دیتے کہ اسی دوران ہائیگل خاتون بطور لیڈی پولیس چیف اس کٹ میں آن پہنچتی ہیں اور سردار عثمان کے حق میں تقریر کر کے کمانڈر کا غصہ ٹھنڈا کر دیتی ہیں۔ ساتھ فوجی مشقوں میں مشغول جرکوتائی ہائیگل خاتون پہ ہر جان سے فدا ہوئے جا رہا ہے۔ دوسری طرف سوچی کی عیسائی بیوی الینا اپنے بیٹے کی محبت میں سوچی کو خیمے میں اکیلا چھوڑ کر قلعہ روانہ ہو جاتی ہے۔ وہاں جا کر فلاتیوس سے ملتی ہے اور یہاں فلاتیوس اور الینا کے باہم رشتہ کا معلوم ہوتا ہے۔ الینا اور فلاتیوس کے درمیان رشتہ کیا ہے یہ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے۔ جی ناظرین، فلاتیوس الینا کے عشق میں مبتلا ہے اور بیٹے کی رہائی کے بدلے اس سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ الینا بیٹے کی رہائی کے بدلے اس سے شادی کے بعد زہر کھا کر مر جانا چاہتی ہے۔ فلاتیوس بوہیجہ کی آزادی کی وکالت کرنے نکولا کے پاس پہنچتا ہے۔ اس دوران کیا اہم واقعہ پیش آتا ہے یہ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے اور گھنٹہ دبانا نہ بھولیے، یعنی کہ بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے۔ جی ناظرین، اس دوران دندار صاحب پہنچتے ہیں اور سردار عثمان کا پیغام دینے کے ساتھ ساتھ کورتوغلو سٹائل میں نکولا سے ملاقات کرتے ہیں، جیسے کاراتوغر کو کورتوغلو نے ڈیل کیا تھا۔ بالکل اسی انداز میں یہ نئے زمانے کا کورتوغلو نکولا کے ساتھ معاملات طے کرتا ہے۔ قلعہ خالی کر دیا جاتا ہے، قیدی رہا کر دیے جاتے ہیں، لیکن غازی عثمان اپنے والد غازی ارطغرل کی طرح ہمیشہ ایک پلان بی رکھتے ہیں۔ وہ پلان بی کیا ہے یہ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے اور گھنٹہ میرا مطلب بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے۔ جی ناظرین و سامعین، جس طرح تیسری دنیا میرا مطلب مصر و برما جیسے ممالک میں فوجی جرنیلوں کو ریٹائرمنٹ کے بعد بے روزگار نہیں ہونے دیا جاتا، یہاں کائیوں کا بھی یہی منشور ہے۔ بس تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ کائیوں کے ہاں ریٹائرڈ جرنیلوں سے تاحیات فوجی کام کاج ہی لیا جاتا ہے۔ اب غازی عبد الرحمن کو پلان بی کے مطابق پس پردہ ڈیتھ سکواڈ بنانے کا حکم مل چکا ہوتا ہے، جس میں وہ ہائیگل خاتون و چرکوتائی جیسے نئے بہادروں کو آزماتے ہیں، اور یہ لوگ صلیبیوں پہ بجلی کی طرح ٹوٹ پڑتے ہیں۔ قلعہ واپس لے لیا جاتا ہے، الیگزینڈر کا سر کاٹ کر نکولا کو بھجوا دیا جاتا ہے، اور دوسری طرف فلاتیوس ایک بار پھر بھاگنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور قریبی ترکمان ڈاکوؤں سے مدد لینے کو پہنچتا ہے۔ وہاں ایک اور سرپرائز اس کے انتظار میں ہے۔ وہ سرپرائز یہ ہوتا ہے کہ گوتوک اور موٹی آنکھوں والی تارگن خاتون ترکمانوں کی سرداری سنبھال چکے ہوتے ہیں۔ کئی قبیلے میں دندار کے خیمے میں شادی مرگ کی سی کیفیت ہے اور باقی ہر جگہ خوشی ہے۔ جیت کی خوشی میں فیملی ڈنر ہوتا ہے، اور فیملی ڈنر کی خوشی اس طرح دوبالا ہو جاتی ہے کہ ارطغرل کے مرشد اور حالہ خاتون کے بابا شیخ ادبالی کی آمد کی خبر سنائی جاتی ہے۔ کیا اچھا لگا؟ کیا مزید اچھا دیکھنا چاہتے ہیں؟ کمنٹس باکس میں فیڈ بیک دیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہاں بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے۔ شکریہ۔